बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ख़वातीन व हज़रात, गपशप विद तोकीर मज़हर में खुशामदीद। मैं आपका मेज़बान तोकीर मज़हर। ख़वातीन व हज़रात, आज प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान इमरान खान साहब के सामने एक कमीशन की इंक्वायरी रिपोर्ट पेश की गई है। कमीशन की इस इंक्वायरी रिपोर्ट की सिफारिशात पर अगर अमल किया जाता है तो पाकिस्तान इंटरनेशनल लेवल पर बदनामी से बच जाएगा, पाकिस्तान की साख बेहतर होगी। मगर कमीशन की इस इंक्वायरी रिपोर्ट पर अमल करने से पाकिस्तान की सियासत पर दूररस नताइज मुरतब होंगे। मैं बात कर रहा हूं ब्रॉडशीट कंपनी पर जो इंक्वायरी कमीशन बनाया गया था इस तहकीकात करने के लिए। कमीशन की इंक्वायरी रिपोर्ट आ चुकी है और आज प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान को यह रिपोर्ट पेश कर दी गई है। जॉइंट सेक्रेटरी जाहिद मकसूद साहब ने यह रिपोर्ट वसूल की है। ब्रॉडशीट कंपनी के बारे में तो आप जानते हैं, 2000 में जनरल परवेज मुशर्रफ ने बरतानिया की एक लॉ फर्म ब्रॉडशीट कंपनी से एक मुआहदा किया था। परवेज मुशर्रफ साहब ने जब इक्तदार संभाला तो उन्होंने फैसला किया कि पाकिस्तान के जो करप्ट सियासतदान हैं, जिन्होंने पैसा मनी लॉन्डर करके मुल्क से बाहर ले गए हैं और बाहर जाकर इस पैसे से उन्होंने बेनामी जायदादें खरीद रखी हैं, हम ये जायदादें इनको बेचकर पैसा पाकिस्तान में लेकर आएंगे। उस वक्त नैब के पास इतने इख्तियारात नहीं थे, नैब की पहुंच इतनी ज्यादा नहीं थी कि वो दूसरे मुल्कों में जाकर पाकिस्तानी लोगों की जो बेनामी जायदादें हैं उनकी निशानदेही कर सकें। इस काम के लिए जनरल परवेज मुशर्रफ साहब ने बरतानिया की एक लॉ फर्म ब्रॉडशीट कंपनी से राब्ता किया और ब्रॉडशीट कंपनी से एक मुआहदा किया। वो मुआहदा ये था कि पाकिस्तान के जो करप्ट अनासर हैं, जिनमें बड़े बड़े बिजनेसमैन हैं, जिनमें पॉलिटिशियंस हैं, जिनमें बड़े बड़े ब्यूरोक्रेट्स हैं, जिन्होंने करप्शन करके पाकिस्तान से पैसा बाहर ले गए हैं और वहां पर जाकर उन्होंने अपने बिजनेसेस खोले हैं, उनसे प्रॉपर्टीज खरीदी हैं, ब्रॉडशीट कंपनी उन लोगों की उन जायदादों की निशानदेही करेंगी और पाकिस्तान की नैब जो भी रिकवरी करेंगी तो 20% ब्रॉडशीट कंपनी वसूल करेगी और 80% पाकिस्तान की हुकूमत को दिया जाएगा। जनरल परवेज मुशर्रफ साहब ने यह मुआहदा कर लिया। इस मुआहदे के बाद ब्रॉडशीट कंपनी ने अपना काम शुरू कर दिया। ब्रॉडशीट कंपनी ने तकरीबन 100 या इससे भी ज्यादा लोगों की बेनामी जायदादों का नैब को बताया। ब्रॉडशीट कंपनी ने निशानदेही की, जिनमें मियां नवाज शरीफ की जायदादें निकली, आसिफ अली जरदारी की निकली, पाकिस्तान के बड़े बड़े ब्यूरोक्रेट्स, बड़े बड़े बिजनेसमैन भी वो करप्शन में मुलव्वस थे। ब्रॉडशीट कंपनी ने अपना काम किया। नैब ने कुछ लोगों से इंक्वायरी भी की और नैब ने कुछ पैसा रिकवर भी किया। ब्रॉडशीट कंपनी का एक नुमाइंदा पाकिस्तान आया, उसने अपने पैसों का मुतालबा किया उस मुआहदे के मुताबिक कि 20% पाकिस्तान की गवर्नमेंट जो भी रिकवरी करेगी 20% ब्रॉडशीट कंपनी को दिया जाएगा। लेकिन नैब ने यह पैसा देने से इनकार कर दिया। नैब का मौकफ यह था कि यह पैसा तो हमने रिकवर करवाया है और बाद लोगों की निशानदेही भी हमने खुद की है। उस वक्त यह फड्डा बन गया। नैब के प्रोसिक्यूटर जनरल फरूक आदम मल्क ने सही तरीके से उन शिकों की स्टडी नहीं की थी। उन्होंने ऐसे मुआहदे को अच्छे तरीके से स्टडी नहीं किया था। देखिए, ये जो इंटरनेशनल लेवल पर आपकी जो डीलिंग्स होती हैं, आप इनको इग्नोर नहीं कर सकते। ये आपकी चॉइस नहीं होती। इंटरनेशनल लेवल पर आप जब भी किसी मुल्क से कोई मुआहदा करते हैं तो फिर आप पाबंद होते हैं। ब्रॉडशीट कंपनी ने वो सारे डॉक्यूमेंट्स पाकिस्तान की गवर्नमेंट के सामने रखे कि देखिए, आपने हमसे मुआहदा किया है, हम जो भी जायदाद की निशानदेही आपको करेंगे, नैब जो भी पैसा रिकवर करेगा तो 20% यू हैव टू पे टू द ब्रॉडशीट कंपनी। उस वक्त के नैब के जो चेयरमैन थे जनरल अमजद साहब, उन्होंने इस मुआहदे को मनसूख कर दिया, जो कि एक इंटरनेशनल कानून की खिलाफवर्जी था। आप ऐसे ही यकतरफा किसी मुआहदे को आप खत्म नहीं कर सकते। ब्रॉडशीट कंपनी ये केस बरतानिया की अदालत में ले गई, ये केस चलता रहा। इसी दौरान एक अमेरिकन शहरी जेम्स ने अमेरिका में इसी नाम से ब्रॉडशीट LLC के नाम से एक कंपनी बना ली। इसी दौरान आसिफ अली जरदारी साहब पाकिस्तान के सदर मुंतखब हो गए तो ब्रॉडशीट LLC कंपनी का मालिक जेम्स बैरी वो पाकिस्तान आया। आसिफ अली जरदारी ने आउट ऑफ कोर्ट जाकर उससे सेटलमेंट करने की कोशिश की और जेम्स वो $1.5 मिलियन पाकिस्तान की गवर्नमेंट से लेकर चला गया। यहां पर यह बात काबिल गौर है कि ये पैसा पाकिस्तान ने ब्रॉडशीट LLC लॉ फर्म को दिया। असल ब्रॉडशीट कंपनी जो थी बरतानिया में, उसने कहा कि हमें तो कोई पैसा मौसूल नहीं हुआ। उन्होंने बरतानिया की अदालत में मुकदमा दर्ज कर दिया और केस चलता रहा। इसी दौरान फिर प्राइम मिनिस्टर मियां नवाज शरीफ साहब भी बने। ये केस ऐसे चलता रहा। 18 दिसंबर 2020 को बरतानिया की अदालत ने फैसला ब्रॉडशीट कंपनी के हक में सुना दिया और पाकिस्तानी गवर्नमेंट को हुक्म दिया कि वो $28 मिलियन ब्रॉडशीट कंपनी को पे करें। बाद में यही $28 मिलियन की रकम
برطانیہ میں مقیم پاکستان کے ہائی کمیشن کے اکاؤنٹ سے نکال لی گئی۔ پرائم منسٹر پاکستان عمران خان صاحب نے اس تمام صورتحال کا جائزہ لینے کے لیے، تمام صورتحال کو دیکھنے کے لیے انہوں نے ایک کمیشن بنایا۔ اس کمیشن کے سربراہ سپریم کورٹ کے ریٹائرڈ جج عظمت سعید شیخ صاحب کو اس کمیشن کا سربراہ بنایا اور تمام معاملے کی تحقیقات کرنے کا حکم دیا کہ اس بریڈ شیٹ معاملے میں پاکستان سے کہاں کہاں کوتاہی ہوئی ہے، پاکستان کے کون کون لوگ جو ہیں وہ اس تمام صورتحال میں اس معاملے میں ملوث ہیں۔ پرائم منسٹر عمران خان صاحب نے ایک کمیشن بنایا۔ اب یہ بات یاد رکھیے کہ سپریم کورٹ کے ریٹائرڈ جج عظمت سعید شیخ صاحب یہ وہی ہیں جو پاناما لیکس میں ایک بینچ کا حصہ تھے۔ پاناما لیکس جس کا فیصلہ ہوا اور نواز شریف کرپشن میں ملوث پایا گیا، یہ عظمت سعید شیخ صاحب وہی جج ہیں جو کہ ایک بینچ کا یہ حصہ تھے۔ تو انہوں نے آج 100 صفحات پر مکمل ایک رپورٹ، یعنی اس کمیشن پر ایک انکوائری رپورٹ انہوں نے مکمل کی ہے اور یہ رپورٹ پرائم منسٹر عمران خان صاحب کو پیش کر دی گئی ہے۔ اس رپورٹ کے مطابق آصف علی زرداری یعنی پاکستان پیپلز پارٹی نے آصف علی زرداری کی گورنمنٹ نے $1.5 ملین کی جو رقم اس بریڈ شیٹ LLC کمپنی کو جو دی ہے، وہ صرف بے احتیاطی نہیں تھی بلکہ وہ پاکستان کے خلاف ایک فرد جرم ہے۔ دیکھیں، یہ جو آپ انٹرنیشنل لیول پر جو معاملات ہوتے ہیں، یہ بہت سوچ بچار کے بعد آپ کو اس کا فیصلہ کرنا پڑتا ہے۔ یہ آپ کی چوائس نہیں ہوتی کہ جس طرح آپ پاکستان میں کوئی کام کرتے ہیں پھر بعد میں پتہ چلتا ہے یہ ہم نے ایسے نہیں کیا ویسے نہیں کیا۔ انٹرنیشنل لیول پر آپ کو بات کرنے سے پہلے 100 بار سوچنا پڑتا ہے۔ جب آپ کوئی فیصلہ کر لیں، کوئی ایگریمنٹ سائن کر لیں تو اس کی ایک ویلیو ہوتی ہے، آپ اس سے پیچھے نہیں ہٹ سکتے۔ اب بریڈ شیٹ کمپنی میں جنرل مشرف صاحب کے دور میں یہ معاہدہ سائن ہوا، بعد میں اب ہمیشہ کی طرح ایک دوسرے پر یہ معاملہ تھوپا جا رہا ہے۔ نیب کہہ رہی ہے جی فلاں نے صحیح طریقے سے اس کی شکوں کو نہیں پڑھا، حکومت نیب پر ڈال رہی ہے، نیب حکومت پر ڈال رہی ہے، تو یہ ایک کھچڑی پک رہی ہے۔ تو بہرحال اب فیصلہ پرائم منسٹر عمران خان صاحب کو کرنا ہے، کیا وہ آصف علی زرداری اور پیپلز پارٹی کے خلاف جا کر وہ کوئی ایکشن لیتے ہیں؟ اس رپورٹ میں جو سوئس اکاؤنٹس ہیں ان کے بارے میں بھی تحقیقات کا حکم دیا گیا ہے۔ آصف علی زرداری نے جو $1.5 ملین کی رقم بریڈ شیٹ LLC کمپنی کو دی ہے، وہ پاکستان کے خلاف ایک فرد جرم ہے۔ آپ آنکھیں بند کر کے اس کو ایکسپٹ نہیں کر سکتے۔ اب یہ پرائم منسٹر عمران خان صاحب پر ڈیپینڈ کرتا ہے، کیا وہ اپنی حکومت بچانے کے لیے آصف علی زرداری سے کوئی سیٹلمنٹ کر لیتے ہیں، کیونکہ پیپلز پارٹی جو ہے یہ PDM کے خلاف جا کر انہوں نے پاکستان تحریک انصاف کو سپورٹ کیا ہے۔ اگر پرائم منسٹر عمران خان صاحب آصف علی زرداری کے خلاف کوئی ایکشن لیتے ہیں تو یاد رکھیے آصف علی زرداری پیپلز پارٹی دوبارہ پھر PDM کو سپورٹ کریں گی، PDM کا ساتھ دیں گی، جس سے عمران خان کی حکومت کے لیے مشکلات بڑھیں گی۔ اب یہ فیصلہ عمران خان صاحب نے کرنا ہے، کیا وہ پاکستان کے مفاد میں جو بھی اس کمیشن رپورٹ کی جو انکوائری ہوئی ہے اس کے مطابق جو بھی بریڈ شیٹ کمپنی کے معاملے میں اس جرم میں ملوث پائے گئے ہیں ان کے خلاف سیریس ایکشن لیا جاتا ہے، یا پھر وقتی مفاد کی خاطر ان لوگوں سے ہاتھ ملا کر پاکستان کو نقصان پہنچایا جاتا ہے۔ اب یہ فیصلہ عمران خان صاحب نے کرنا ہے۔ اس سے پہلے بھی میں اس بریڈ شیٹ کمپنی کے بارے میں ایک مکمل ویڈیو بنا چکا ہوں، اگر آپ کو زیادہ مزید معلومات چاہیے تو آپ وہ ویڈیو دیکھ سکتے ہیں۔ یہ تھی آج کی بات۔ میں امید کرتا ہوں کہ آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اس طرح کی اور مزید ویڈیوز دیکھنے کے لیے آپ ہمارا چینل گپ شپ وتھ توقیر مظہر سبسکرائب کریں۔ نیکسٹ ویڈیو تک کے لیے آپ اپنے میزبان توقیر مظہر کو اجازت دیجیے۔ تھینک یو ویری مچ۔ اللہ حافظ۔